अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। मेरा नॉलेज ट्यूब यूट्यूब चैनल देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मुताल्लिक़ मुख्तलिफ़ हालात व वाक़यात आपके सामने पेश किए जा रहे हैं और ये इस सिलसिले की 7वीं वीडियो है। इस वीडियो में हम दूसरी मुहर्रम से लेके 9वीं मुहर्रम तक के मुख्तसर वाक़यात आपके सामने पेश करेंगे। तो वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप पहली दफ़ा आए हैं हमारे चैनल पर तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि आपको इसी तरह की मालूमाती वीडियोस मिलती रहें। वीवर्स, सन 61 हिजरी के मुहर्रम में जब 2 तारीख आई तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का करबला में दाखिला हुआ। आपने अहले कूफा के नाम ख़त लिखा, आपके नाम इब्न ज़ियाद का भी ख़त आया और इसी तारीख को आपके हुक्म से बरलब फ़रात खेमे नस्ब किए गए। हुर ने भी मज़ाहमत की और कहा कि फ़रात से दूर खेमे नस्ब कीजिए। हज़रत अब्बास इब्न अली को गुस्सा आया। इमाम हुसैन ने उनके गुस्से को रोका और बकौल अल्लामा अस्तफ़रानी 3 या 5 मील के फासले पर फिर खेमे नस्ब किए गए। नस्ब ख़याम के बाद अभी आप इसमें दाखिल भी ना हुए थे कि चंद अशार आपकी ज़बान पर जारी हुए। जनाब ज़ैनब ने जो ही इन अशार को सुना वो बेइंतहा रोईं, यहाँ तक कि बेहोश हो गईं। इमाम अलैहिस्सलाम ने उनके रुखसार पर पानी छिड़का तो वो होश में आईं। फिर इसके बाद आले मोहम्मद दाखिल खेमा हुए। इसके बाद 60,000 दिरहम पर 16 मुरब्बा मील ज़मीन ख़रीद कर चंद शराइत के साथ इमाम हुसैन ने वहाँ के लोगों को ही ये ज़मीन हिबा कर दी। तीसरी मुहर्रम की बात करें तो यौम जुमा था और उमर इब्न साद 22,000 सवार और प्यादे लेकर करबला पहुंचा। उसने इमाम हुसैन से तबादला ख़यालात की कोशिश की। हज़रत ने इरादा कूफ़े का सबब बयान फरमाया। उसने इब्न ज़ियाद को गुफ्तगू की तफसील लिख दी और ये भी लिखा कि इमाम हुसैन फरमाते हैं कि अगर अब अहले कूफ़ा मुझे नहीं चाहते तो मैं वापस जाने को तैयार हूँ। इब्न ज़ियाद ने उमर बिन साद के जवाब में लिखा कि अब जब कि हमने हुसैन को जंगल में ले लिया है तो वो छुटकारा चाहते हैं, ये हरगिज़ नहीं होगा। उनसे कह दो कि ये अपने तमाम आइज़ा और अक़रबा समीत बैत यज़ीद करें या कत्ल होने के लिए आमादा हो जाएं। मैं बैत से पहले उनकी किसी बात पर गौर करने के लिए तैयार नहीं हूँ। इसी तीसरी तारीख की शाम को हबीब इब्न मज़ाहिर कबीला बनी असद में गए और उनमें से 90 जांबाज इमदाद हुसैनी के लिए तैयार किए। वो इन्हें ला रहे थे कि किसी ने इब्न ज़ियाद को इत्तला कर दी। उसने 400 का लश्कर भेजकर इस कुमक को रुकवा दिया। चौथी मुहर्रमुल हराम को इब्न ज़ियाद ने मस्जिद जामिया में एक खुतबा दिया जिसमें उसने इमाम हुसैन के ख़िलाफ़ लोगों को भड़काया और कहा कि हुक्म यजीद से तुम्हारे लिए ख़जानों के मुंह खोल दिए गए हैं, तुम उसके दुश्मन हुसैन से लड़ने के लिए आमादा हो जाओ। इसके इस तरह कहने से बेशुमार लोग आमादा करबला हो गए और सबसे पहले शिमर ने रवानगी की दरख्वास्त की। चुनाचा शिमर को 4,000, इब्न रकाब को 2,000, इब्न नमीर को 4,000, इब्न रहीना को 3,000, इब्न खर्शिया को 2,000 सवार देकर करबला रवाना कर दिया गया। ये सब वही लोग थे जो ख़ानदान रिसालत के दुश्मन थे, जिनके बाप दादाओं को, जिनके ख़ानदान वालों को हज़रत अली ने बदरो, उहद, खैबर व खंदक में मारा था और अब उनकी औलादें अली और अली की आल से बदला लेने के लिए तैयार थीं। 5वीं मुहर्रम के वाक़यात में जो अहम वाक़यात हैं उनमें यह कि शबस इब्न रबई को 4,000, उर्वा इब्न कैस को 4,000, सिनान और इब्न अनस को 10,000, मोहम्मद इब्न अशस को 1,000 और अब्दुल्ला इब्न हसीन को 1,000 का लश्कर देकर रवाना कर दिया गया। छठी मुहर्रम को खूली इब्न यजीद अजबही को 10,000, काब इब्नुल हरू को 3,000, हज्जाज इब्न हुर को 1,000 का लश्कर देकर रवाना किया गया। इसके अलावा छोटे बड़े और कई लश्कर अरसाल करने के बाद इब्न ज़ियाद ने उमर इब्न साद को लिखा कि अब तक तुझे 80,000 का कूफ़ी लश्कर भेज चुका हूँ, इनमें हिजाजी और शामी शामिल नहीं हैं। तुझे चाहिए कि बिला हीला व हवाला हुसैन को कत्ल कर दे। इसी तारीख को खूली इब्न यजीद ने इब्न ज़ियाद के नाम ख़त अरसाल किया जिसमें उमर इब्न साद के लिए लिखा कि ये इमाम हुसैन से रात को छुप कर मिलता है और उनसे बातचीत किया करता है। इब्न ज़ियाद ने इस ख़त को पाते ही उमर साद के नाम ख़त लिखा कि मुझे तेरी तमाम हरकतों की इत्तला है, तू छुप कर बातें करता है। देख, मेरा ख़त पाते ही इमाम हुसैन पर पानी बंद कर दे और उन्हें जल्द से जल्द मौत के घाट उतारने की कोशिश कर। अल्लाह अकबर। 7 मुहर्रम को उमर इब्न हज्जाज को 500 सवारों समेत नहर फ़ुरात पर इसलिए मुकर्रर कर दिया गया कि इमाम हुसैन के खेमे तक पानी ना पहुँचने पाए।
پھر مزید احتیاط کے لیے 4000 کا لشکر دے کر حجر کو 1000 کا لشکر دے کر شبس ابن ربی کو روانہ کیا گیا اور پانی کی بندش کر دی گئی۔ پانی بند ہو جانے کے بعد عبداللہ ابن حسین نے نہایت کریہ لفظوں میں طعنہ زنی کی، جس سے امام حسین کو سخت صدمہ پہنچا۔ پھر ابن حوشب نے طعنہ زنی کی، جس کا جواب حضرت عباس نے دیا۔ آپ نے غالباً طعنہ زنی کے جواب میں خیمے سے 19 قدم کے فاصلے پر جانب قبلہ ایک ضرب ماری، جس سے چشمہ جاری ہوا اور یہ بتا دیا کہ ہمارے لیے پانی کی کمی نہیں ہے، لیکن ہم اس مقام پر معجزہ دکھانے نہیں آئے بلکہ امتحان دینے آئے ہیں۔ اس کے بعد 8 محرم آئی، جس کی شب کو خیمہ آل محمد سے پانی بالکل ختم ہو گیا اور پیاس کی شدت نے بچوں کو بے چین کر دیا۔ امام حسین نے حالات کو دیکھ کر حضرت عباس کو پانی لانے کا حکم دیا۔ آپ چند سواروں کو لے کر تشریف لے گئے اور بڑی مشکلوں سے پانی لے آئے۔ اسی سقائی کی وجہ سے عباس کو سقاہ کہا جاتا ہے۔ رات گزرنے کے بعد جب صبح ہوئی تو یزید ابن حسین صحرائی نے باجازت امام حسین ابن سعد کو فہمائش کی، لیکن کوئی نتیجہ برآمد نہ ہوا۔ اس نے کہا، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں حسین کو پانی دے کر حکومت رائے چھوڑ دوں؟ روایات میں ملتا ہے کہ ابن حسین اور ابن سعد کی گفتگو کے بعد امام حسین نے اپنے خیموں کے گرد خندق کھودنے کا حکم دیا۔ اس کے بعد 9 محرم الحرام کو امام حسین اور عمر ابن سعد میں آخری گفتگو ہوئی۔ آپ کے ہمراہ حضرت عباس اور علی اکبر بھی تھے۔ آپ نے گفتگو میں ہر قسم کی حجت تمام کر لی۔ 9 کی صبح کو آپ نے حضرت عباس کو پھر کنواں کھودنے کا حکم دیا، لیکن پانی برآمد نہ ہوا۔ تھوڑی دیر کے بعد امام حسین نے بچوں کی حالت کے پیش نظر پھر عباس سے کنواں کھودنے کی فرمائش کی۔ آپ نے سعی بلیغ شروع کر دی۔ جب بچوں نے کنواں کھودتا ہوا دیکھا تو سب کوزے لے کر آپ پہنچے۔ ابھی پانی نکلنے نہ پایا تھا کہ دشمنوں نے آ کر اسے بند کر دیا۔ دشمنوں کو دیکھ کر بچے خیموں میں جا چھپے۔ پھر تھوڑی دیر کے بعد حضرت عباس نے کنواں کھودا، وہ بھی بند کر دیا گیا، یہاں تک کہ 4 کنویں کھودے اور پانی حاصل نہ کر سکے۔ بروایت 5ویں مرتبہ پانی برآمد ہوا۔ سکینہ نے کوزہ بھرا اور دشمن کے خوف سے خیمے کی طرف بھاگی۔ تناب خیمہ میں پاؤں الجھے اور آپ گر پڑیں، پانی گر گیا اور دشمنوں نے کنواں بند کر دیا۔ سکینہ پیاسی کی پیاسی ہی رہیں۔ اس کے بعد امام حسین ایک ناقے پر سوار ہو کر دشمن کے قریب گئے اور اپنا تعارف کرایا، لیکن کچھ نہ بنا۔ مورخین لکھتے ہیں کہ 9 تاریخ کو شمر کوفہ واپس گیا اور اس نے عمر ابن سعد کی شکایت کر کے ابن زیاد سے ایک سخت حکم حاصل کیا، جس کا مقصد یہ تھا کہ اگر حسین بیعت نہیں کرتے تو انہیں قتل کر کے ان کی لاش پر گھوڑے دوڑا دے، اور اگر تجھ سے یہ نہ ہو سکے تو شمر کو چارج دے دے۔ ہم نے اسے حکم تعمیل حکم یزید دیا ہے۔ ابن زیاد کا حکم پاتے ہی ابن سعد تعمیل پر تیار ہو گیا اور اسی 9 تاریخ کو شمر نے حضرت عباس اور ان کے بھائیوں کو امان کی پیشکش کی، لیکن حضرت عباس نے بڑی دلیری سے اسے ٹھکرا دیا۔ اسی 9 محرم کی شام آنے سے پہلے شمر کی تحریک سے ابن سعد نے حملے کا حکم دے دیا۔ امام حسین خیمے میں تشریف فرما تھے۔ آپ کو حضرت زینب پھر حضرت عباس نے دشمن کے آنے کی اطلاع دی۔ حضرت نے فرمایا، مجھ پر ابھی غنود کی طاری ہو گئی تھی، میں نے حضرت کو خواب میں دیکھا ہے۔ انہوں نے فرمایا کہ حسین تم کل میرے پاس پہنچ جاؤ گے۔ جناب زینب رونے لگیں اور امام حسین نے حضرت عباس سے فرمایا کہ بھیا تم جا کر ان دشمنوں سے 1 شب کی مہلت لے لو۔ حضرت عباس تشریف لے گئے اور لڑائی 1 شب کے لیے ملتوی ہو گئی۔ ویورز، یہاں پر آج کی ویڈیو روکتے ہیں۔ اس سے آگے کے حالات و واقعات اگلی ویڈیو میں آپ کے سامنے پیش کیے جائیں گے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔